खबर सैयदुल अंबिया और सरदारुल अंबिया की ज़ात होनी चाहिए। लेकिन मैं सरकार रिसालत माब की शान रिसालत का कोई ऐसा गोशा नहीं जिस पे गुफ्तगू नहीं हो सकी। तमाम मसालक, तमाम ही मज़हब है इस्लाम के जितने फ़िरके हैं वो रसूल अल्लाह की रिसालत के कायल हैं, रसूल की नबूवत के कायल हैं। हाँ, बाज़ नज़रियात में इख्तलाफात बाहर सूरत मौजूद हैं। वो इख्तलाफात छोटे इख्तलाफात भी नहीं, बड़े इख्तलाफात हैं, जिसमें बाज़ कलमा गो ये समझते हैं कि रसूल की ज़िंदगी जो थी वो बशरी ज़िंदगी थी और माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला रसूल आम इंसानों की तरह एक बशर थे और रसूल को खुदा ने नबूवत अता की थी, लेकिन वो बशरी तकाज़ों के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारते थे। लेकिन कुरान का ये नज़रिया नहीं है। कुरान जो हमें सोच और फिक्र देता है, कुरान हमें ये कहता है कि ये नूर थे जिसे खुदा ने अपनी किबरियाई की तन्हाई के लिए खल किया था। ये सैयदुल अंबिया आए अंबिया के बाद में हैं, लेकिन थे नबियों से पहले। ये आदम से पहले, नूह से पहले, इब्राहिम और ईसा से पहले हैं और ये नूर अव्वल हैं। ये एक इख्तलाफ है रसूल की ज़िंदगी के बारे में। और इंशाअल्लाह रबीउल अव्वल में जब हम ज़हूर सरकार ख़त्मियुल मरतबत पे आपसे गुफ्तगू करेंगे तो उसमें इन तमाम वाक़यात को हम आपके सामने हाजिर करेंगे और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बारे में जो मुख्तलिफ नज़रियात में तज़ादात हैं उनको हम कोशिश करेंगे कि आसान तरीके से आपके सामने इसी चैनल के तवस्सुल से पहुँचाया जा सके। लेकिन आज मैं समझता हूँ कि हमें गुफ्तगू इस एक मख्फी राज की तरफ करनी है, एक ऐसे छुपे हुए राज की तरफ करनी है जिसे हर दौर में छुपाया जाता रहा, यानी कि शहादत रसूल खुदा। ये एक बुनियादी इख्तलाफ है कि रसूल की वफात हुई थी या रसूल अल्लाह की शहादत हुई थी। हत्ता के रिसालत माब को नूर मानने वालों में भी एक सोच पाई जाती है कि शहादत रसूल खुदा नहीं मनानी चाहिए या नहीं हुई थी। तो क्योंकि आज के दिन इस चैनल ने, विलायत अली ने ये हमें प्लेटफॉर्म मुहैया किया है और मौला इनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए कि ऐसे तमाम गुफ्तगू के तमाम उन्वानात, ऐसे तमाम मौज़ूआत जिस पे गुफ्तगू से इज्तनाब बरती जाती है, हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से आप तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। हजूर, सबसे पहली गुजारिश ये है कि रसूल अल्लाह को खुदा ने कायनात के अमूर पे नाज़म बना के भेजा था। हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिहिम व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा। हमने मबऊस किया था रसूल को उम्मियीन में से ताकि वो उन्हें आयात पढ़ के सुनाए, तलावत करे और उनके नफूस को पाक और पकीज़ा करे। जहाँ खुदा ने रसूल अल्लाह की ज़ात को अफजलियत दी थी, जहाँ रसूल ज़ात को अहम बना के भेजा था, तो वहाँ ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि वो रसूल जो कायनात के अमूर पे कुदरत रखता है, उस रसूल की तबई मौत नहीं हो सकती। तबई मौत तब होती है कि जब आप अपनी तबीयत पर एतदाल और तवाज़न बरकरार ना रख सकें। यकीनन मौत अल्लाह का हुक्म है, मौत अल्लाह का अम्र है और नफ्स मौत का जायका चखेगा। लेकिन हम अपने शुहदा के बारे में भी, खुदा कुरान में कहता है कि जो राह हक में कत्ल हो जाते हैं वो जिंदा हैं और तुम उनका शऊर नहीं रखते। यानी कि मुस्तफ़ा के कहने के मुताबिक जो जिंदगी गुजारता हुआ राह खुदा में शहीद हो जाए वो तो जिंदा है, और जिसने ये राह दिखाया हो वो मुर्दा कैसे हो सकता है। जियो के बोला जियो। अब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आप उनकी हयात तैयबा देखें। जनाब नूह 950 साल तक की जिंदगी है। अंबिया की जिंदगी की तौलानी मुद्दतों को देखें तो रिसालत माब की हयात तैयबा 63 बरस की है। 63 बरस में रिसालत माब की जिंदगी का इब्तदाई दौर मक्का में गुजरा जो 40 साल पे मुहित था। फिर 23 साल रसूल के मदनी दौर के, 40 साल के दौर में रिसालत माब पर मुजालम हुए, रिसालत माब पर जुल्म हुए, सोशल बाइकाट हुआ, रसूल पाक को मक्का में अजियतें और तकलीफ़ें बर्दाश्त करनी पड़ी। फिर रिसालत माब ने
हिजरत की, हिजरत करके मदीना पहुंचे, मदीना में आके बदर, ओहद, खैबर, खंदक और ये तमाम गज़वात जो थे ये रिसालत माब की मदनी जिंदगी का हिस्सा है। जब रिसालत माब ने दीन हक का आगाज, अब मैं गुफ्तगू का मौजू पे आने लगा हूं कि आखिर जो भी कत्ल होता है वो किसी न किसी दुश्मनी की वजह से होता है। रिसालत माब की शहादत या रसूल के कत्ल के पीछे साजिश क्या थी? जब रिसालत माब ने मक्का में दीन इस्लाम की बुनियाद रखी और रिसालत माब ने मक्का से ऐलान इस्लाम किया और आगाज इस्लाम हुआ, तो बज़ाहिर तो मक्का वालों के लिए ये बात बिल्कुल नई थी कि किसी ऐसे खुदा को तस्लीम किया जाए जो नजर नहीं आता। लेकिन रिसालत माब ने अपना किरदार इतना बेहतर तरीके से मक्का वालों के सामने पेश किया था कि अहले मक्का को खुदा देखने की जरूरत इसलिए पेश नहीं आई कि रसूल जैसा सादिक कह रहा था, रसूल जैसा सच्चा कह रहा था। लिहाजा रसूल की जुबान अतहर पे यकीन करते हुए, रसूल के किरदार को तस्लीम करते हुए मक्का वालों ने तौहीद को तस्लीम कर लिया। अब मक्का में मुख्तसर सा जो अहबाब रसूल के साथ इस दायरा इस्लाम में दाखिल हुए वो मोहब्बत रसूल अल्लाह में दाखिल हुए और रसूल की मोहब्बत के जरिए उन्होंने अल्लाह को पहचाना। फिर बात सुनिएगा, ये वो लोग थे जिन्होंने मोहब्बत रसूल से की, पहचाना अल्लाह। ये वो लोग थे जिन्होंने रसूल के जरिए अल्लाह को पहचाना। उन्होंने अल्लाह देखा नहीं, उन्होंने अल्लाह सुना नहीं, उन्होंने अल्लाह के वजूद का मुतालबा नहीं किया। बस उन्होंने ये कह दिया कि ए मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, हमें तुमसे मोहब्बत है। अगर तू कह रहा है तो फिर हम मानते हैं कि अल्लाह है। अगर तू कह रहा है कि कोई जन्नत है तो हम मानते हैं कि वो है। अगर तू कह रहा है कि कोई जहन्नम है तो हम तस्लीम करते हैं कि वो है। अगर आप कहते हैं कि कोई फरिश्ता उतरता है तो हम ना देखते हुए मानते हैं कि वो है। यानी कि उन्होंने पूरे का पूरा, इस हकीकी मुस्लिम थे क्योंकि इन्होंने रसूल की जुबान को तस्लीम किया था और रसूल पाक की जुबान को तस्लीम करते हुए इन्होंने कलमा पढ़ा था। अब जब रिसालत इमाम मक्का से निकलते हैं तो तस्लीम शुदा अफराद रसूल के साथ हिजरत करके मदीना पहुंचते हैं। जब रिसालत इमाम मदीना पहुंच जाते हैं तो मदीना में जाके रिसालत इमाम एक मुख्तसर से लश्कर के साथ कुफार के साथ जंग करते हैं। बदर की जंग, ओहद की जंग और फिर फतह मक्का। फिर जब रसूल उसी शहर को फतह करते हैं तो आपके अजली तरीन दुश्मन मजबूरन जिंदगी बचाने के लिए कलमा पढ़ लेते, कबूल इस्लाम करते। तो अब मुसलमानों में दो तरह के लोग थे। एक वो थे जिन्होंने रसूल को मोहब्बत से तस्लीम किया और कलमा पढ़ा। एक वो थे जिन्होंने जिंदगी के मोहब्बत, मौत के खौफ की वजह से कलमा पढ़ा। फिर एक तीसरा तबका था। वो तीसरा तबका ही कत्ल रसूल में शरीक था। वो तीसरा तबका कौन सा था? जब रिसालत माब अपने जंगों में फातिह बन रहे थे और रसूल मुसलसल अशात इस्लाम को फैला रहे थे, तो क्योंकि अरब बादशाहों का अरब था, अरब जिल्ले सुबहानी का अरब था, अरब शहनशाहों का अरब था, वहां तारीकियों का राज था। उन्होंने मान लिया कि ये फातिह बन गया है तो फिर ये शहनशाह भी बनेगा। ये शहनशाह बनेगा तो इसकी बादशाहत भी कायम होगी। जब इसकी बादशाहत कायम हो जाएगी तो इसका तसल्लुत भी कायम हो जाएगा। जब इसका तसल्लुत कायम हो जाएगा तो क्यों ना हम इस्लाम कबूल करें ताकि हम इसके तसल्लुत में अपना हिस्सा ले सकें। हम जब इसकी हुकूमत कायम हो जाए तो उस हाकमियत में अपना हिस्सा ले सकें। अब ये तीसरा तबका वो था जिन्होंने मौत की खौफ या जिंदगी से मोहब्बत नहीं, जिन्होंने हुकूमत के लालच की वजह से कलमा पढ़ा। इसके लिए तारीखों में ये बात लिखी जा चुकी है कि एक शख्स को जब बताया गया था, एक काहिन ने, एक नजूमी ने, एक सितारों का इल्म जानने वालों ने, कि अन करीब अब्दुल्ला का बेटा पूरी दुनिया में बादशाह बनेगा, तो वो शख्स आखिरी वक्त तक कहता रहा कि मुझे रसूल की मोहब्बत ने मुसलमान नहीं किया था, मुझे उस काहिन की उस खुशखबरी ने मुसलमान किया था जिसने मुझे बहुत पहले ये राय दे दी थी और बहुत पहले उसने मुझे बता दिया था कि मोहम्मद अनकरीब बादशाह बनने वाला। अब जिन्होंने बादशाहत के लालच में कलमा पढ़ा, ये सुन के कलमा पढ़ा कि रसूल अपना तसल्लुत कायम करेंगे,
اور رسول کی حاکمیت قائم ہوگی اور رسول ان قریب پورے عرب کے حکمران بننے والے ہیں۔ تو اب ان کو اپنے بتوں کی تذلیل بھی برداشت ہو رہی تھی، ان کو ہر چیز برداشت ہو رہی تھی، صرف اس وجہ سے کہ ہم ان قریب رسول کے تسلط میں اور رسول کی حکومت میں حصہ لیں۔ اب وہ کڑوی گولی بھی نگر رہے تھے، لیکن یہاں کیونکہ میری اس وقت خطاب کسی ایک مسلک کسی ایک فرقہ کے لیے نہیں، میں انتہائی مشکل ترین موضوع پہ اہل اسلام سے مخاطب ہوں۔ اب یہ جو طبقہ ہے ان کے لیے خدا قرآن میں مسلسل آیات بھیج رہا ہے اور پوری سورت اتر گئی ہے۔ ان آیات کو جب اکٹھا کیا گیا تو ایک سورت میں آ گئے جسے سورہ منافقون کہا گیا، کہ یہ لوگ جو آپ کے پاس محفل میں بیٹھ کے آپ سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، در حقیقت یہ تنہائی میں بیٹھ کے آپ کے خلاف مسلسل پراپیگنڈا کرتے ہیں۔ بے شک اب ان کے ذہن میں خیال تھا کہ رسول کی ظاہری طور پہ کوئی اولاد نہیں ہے، اللہ نے بیٹا دیا اور وہ دنیا سے چلا گیا۔ ابراہیم طیب و طاہر یہ دنیا سے جا چکے، رسول کی اولاد نہیں ہے۔ تو ہمیشہ کیونکہ عربوں کے ہاں یہ طریقہ تھا کہ بادشاہ کے بعد بادشاہ بیٹا بنتا تھا، تو رسول کی اپنی اولاد نہیں ہے، تو کیوں نہ ایسا ہو کہ ہم رسول کے بعد رسول کے خاندان میں شامل ہو کے رسول کے تسلط اور رسول کی حکمرانی میں حصہ لے سکیں۔ اس وجہ سے بعض احباب نے رسول سے رشتہ داری کی کہ شاید رسول کی نسل ہمارے خاندان سے چلی جائے۔ میں پھر جملہ دہرانے لگا ہوں کہ رسول سے رشتہ داری اس وجہ سے کی گئی تاکہ اگر نسل رسول چلے تو اس نسل رسول میں ہمارا حصہ بھی ہو، یعنی کہ وہ رسول کا بیٹا، وہ یہ رسول کی نسل ہوگی، جو بھی رسول کا خاندان پھیلے گا وہ ہم اس کے ننہال ہوں گے۔ لیکن قدرت پروردگار تھی کہ خدا نے ایسا نہ ہونے دیا، اور رسول کی بیٹی جناب سیدہ فاطمہ الزہرا، رسول کی زوجہ ملکۃ العرب، شہزادی کی بیٹی، خدا نے رسول کی نسل رسول کے بیٹی کے ذریعے سے چلا گئی۔ اب جب رسول کی بیٹی کے ذریعے رسول کی نسل چلی تو اب انہیں یہ بات دوڑ رہی تھی ذہنوں میں کہ ہم تو جس لالچ میں رشتہ داری کر رہے تھے وہ لالچ بھی ختم ہوتا چلا جا رہا ہے کہ رسول کی تو رشتہ داری میں ہم شریک نہیں ہو سکتے۔ اب خدا قرآن میں جہاں منافقین کے لیے آیات بھیج رہا تھا تو وہاں خدا حسنین کی شان میں بھی آیتیں بھیج رہا تھا۔ جی قبلہ، وہاں خدا نے ایک قرآن میں نص دے دی آیہ مباہلہ میں کہ حسن اور حسین بنص قرآن رسول کے بیٹے۔ اب حسنین کو خدا نے بیٹے ڈکلیئر کر دیا، لیکن اب بھی ان کے ذہن میں یہ لالچ تھا کہ کیونکہ یہ بچے ہیں اور بچہ جانشین کیسے بنے گا، ہم خلافت چھین لیں گے، ہم حکومت میں حصہ داری بنا لیں گے۔ صاحبان ہوا یہ کہ رسالت مآب کی زندگی جب بالکل اختتامی مراحل میں پہنچتی ہے تو رسالت مآب اپنے زندگی کے آخری سال میں 18 ذی الحجہ کو حجت الوداع کے موقع پہ واپس پلٹتے ہوئے غدیر خم پہ امیر المومنین کی ولایت اور امامت کا اعلان کر دیتے ہیں اور لوگوں سے اپنی زندگی میں علی کی بیعت لے لیتے ہیں۔ نعرہ حیدری یا علی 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 علی۔ میں بہت سی چیزیں بہت سے حقائق سے نکلتا چلا آ رہا ہوں اور بڑی جلدی سے نکلتا چلا آ رہا ہوں کیونکہ وہ حقائق آپ کے سامنے عیاں ہیں کہ کون کون سی آیات علی کی شان میں آئیں، رسول نے کون کون سی حدیثیں کہیں، کون کون سی امیر المومنین کے بارے میں رسول کی حدیث تھی۔ میں ان ساری چیزوں سے گزرتا آ رہا ہوں کیونکہ وہ چیزیں آپ کی سنی ہوئی ہیں۔ میں اس چیز کی جانب بڑھنا چاہ رہا ہوں جس کو کم پڑھا جاتا ہے اور جو پوشیدہ رکھی جاتی ہے۔ اب رسالت مآب نے جب غدیر خم پہ مولا علی کی حکومت کا اعلان کیا تو اب یہاں میری پوری ذمہ داری کے ساتھ ہے کہ اہل سنت لٹریچر اس میں گواہ ہے کہ رسول اللہ نے باقاعدہ اعلان نہیں کیا بلکہ باقاعدہ بیعت لی، اپنی زندگی میں علی کی بیعت لے لی کہ میرے بعد خلیفہ جانشین میرا وزیر میرا وصی علی ہو۔ اب جب رسالت مآب نے 18 ذی الحجہ کو اپنی زندگی میں علی کی بیعت لے لی تو ان احباب اس گروہ کے وہ خواب چکنا چور ہو گئے، وہ خواب کرچیوں کی طرح بکھر گئے
जिन्होंने हुकूमत के लालच में कलमा पढ़ा। अब बाद अज़ गदीर रसूल अल्लाह की जिंदगी के जो अयाम अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको ये साजिश बिल्कुल अया हो जाएगी कि गदीर के बाद उम्मत ने रसूल के साथ क्या सलूक किया। गदीर के बाद रसूल अल्लाह की जिंदगी में दोबारा वही मसाइब पलट आए जो मक्का की जिंदगी में थे। रिसालत माप के साथ रसूल अल्लाह के पास बैठ के रसूल के सामने जुबान दराजी की जाती थी, रसूल के सामने तज़हीक की जाती थी, रसूल के सामने बार बार रसूल के फरामीन को रद्द किया जाता था। तो आखिर ये रसूल की बड़ी मुख्तसर सी जिंदगी है कि 18 जिलहिज्जा को रसूल ऐलान करते हैं और 28 सफर को रसूल की शहादत हो जाती है। रिसालत माप जब ऐलान करके वापस पलटते हैं तो पलट के अब रसूल चाहते थे कि जो बैयत मैंने अमीरुल मोमिनीन की गदीर में करवा दी है तो अब सिर्फ बैयत नहीं, मैं बाकायदा तौर पे हुकूमत ट्रांसफर करूं और अली को मस्जिद नबवी में अपनी जिंदगी पे मिंबर पे बिठा दूं। अब जिन लोगों का खौफ और खतरा था कि ये लोग अली की हुकूमत को तस्लीम नहीं करेंगे, रसूल अल्लाह ने एक लश्कर तरतीब दिया जिसे लश्कर उसामा कहते हैं। उसामा एक नौजवान सहाबी था, रसूल ने उसकी क़ियादत में एक लश्कर तरतीब दिया कि ये लश्कर है उसामा की क़ियादत में, ये लोग जो हैं वो इस लश्कर में शामिल होंगे और ये फतूहात के लिए यहां से निकलेंगे। और रसूल ने कहा कि उस लश्कर में मैं भी नहीं जाऊंगा और अली भी नहीं जाएगा। बाज अहबाब को उस लश्कर में शामिल किया। अब लश्कर उसामा या जैश उसामा ये तारीख का एक मौजू है। अब जब रसूल ने कहा कि बास नाम लिए गए जो नाम अहले सुन्नत लिटरेचर में है कि तुम लोगों ने उसामा के लश्कर में जाना है। उसामा कौन था? एक नौजवान। उन लोगों ने रसूल से कहा कि आप एक बच्चे, एक जवान की क़ियादत में लश्कर क्यों भेज रहे हैं, इसमें राज क्या था? उन्होंने रसूल की जिंदगी में उस लश्कर में जाने से इनकार किया। रसूल ने उनका इनकार तारीख में लिखवा दिया। रसूल अल्लाह ने ये इनकार क्यों लिखवाया? इस वजह से लिखवाया कि आज मेरी जिंदगी में जो मेरे बनाए हुए नौजवान सरदार के लश्कर में नहीं जाते, कल को वो ये कह के अली की हुकूमत का इनकार ना करें कि अली नौजवान है। कि अगर आप कल को ये कह के अमीर अल मोमिनीन की हुकूमत का इनकार करेंगे कि अली तो जवान था तो इसलिए हमने अली की सरबराही को तस्लीम नहीं किया, तो रसूल तो अपनी जिंदगी में उसामा को भी बना रहे थे कि तुम उसामा के लश्कर में चले जाओ। तो जो नबी उसामा को लश्कर का सरदार बना रहा था वही नबी अली को उम्मत का सरदार बना रहा था। तो जिन लोगों ने एक छोटे से लश्कर में एक जवान की सरदारी रसूल के कहने पे कबूल नहीं की, वो रसूल के कहने पे उम्मत की सरदारी अली जैसे जवान की कबूल कैसे कर सकते थे? अब ये बात रोज़े रोशन की तरह आ गई और तारीखों ने लिख दी कि लश्कर उसामा से जाने से इनकार कर दिया गया। ये लश्कर निकला भी है, मदीने से थोड़ा बाहर गया और ये वापस पलटे कि नहीं, हम इस लश्कर में शामिल नहीं होंगे। अब जब इन्होंने लश्कर में शामिल होने से इनकार कर दिया और खबर इनको ये तय थी कि रसूल आखिरी हज में कह चुके थे कि ये मेरी जिंदगी का आखिरी हज है। अब रिसालत माप को मुख्तलिफ मौकों पर जहर दी गई थी। उनमें से एक जहर जो है खैबर के एक यहूदिया औरत ने भी रिसालत माप को दी थी। बास मौरखीन का यह ख्याल है कि वो जहर का असर जो था वो नबी के बदन में था, लेकिन नबी को उसी जहर की वजह से नबी की शहादत हुई। लेकिन दी औरत ने थी, लेकिन यहूदिया औरत ने नहीं दी थी। ये खैबर की दी हुई जहर नहीं थी, 7 हिजरी की दी हुई जहर नहीं थी। अब अगर इसमें ये क्योंकि मुश्किल तरीन अमर है और कातलीन के साथ लोगों के बड़े गहरे रवाबत हैं, तो यहां मैं बात कहूंगा कि सही बुखारी में एक वाकया लिखा है कि रिसालत माब को उनके आखिरी वक्त में उनके हुजरे में दवा पिलाई जा रही थी और रसूल दवा पीने से इनकार कर रहे थे। अब मैं ये सवाल करता हूं कि अगर दवा में शिफा होती तो नबी इनकार क्यों करते?
جی ہو قبلہ. وہ رسول جس نے علاج کا حکم دیا ہے کہ اگر تم بیمار ہو تو پہلے اپنے علاج کا بندوبست کرو، اپنے معالج کا بندوبست کرو. امیر المومنین کے سر پہ ضرب لگی ہے. آج وہ علی جو کائنات کے امور پہ قادر ہے، وہ امیر المومنین مولا امام حسن سے کہتے ہیں کہ جراح کو بلاؤ، اس کو بلاؤ جو زخم ٹھیک کرتا ہے. تاریخوں نے لکھا ہے کہ جراح کو بلایا گیا، طبیب کو بلایا گیا. طبیب نے آ کے مولا علی کے سر کے زخم کو دیکھا. اب میرا سوال ہے کہ وہ علی جو زمین پہ بیٹھ کے آسمان کے رستے جانتا ہے، بلکہ میں اور آسان کروں، جس کا بیٹے کا جھولا فطرس کو پر دیتا ہے، صح کیا بات ہے قبلہ. جس کے بیٹے کا جھولا فطرس جیسے فرشتے کو پر دیتا ہے، وہ علی اپنا زخم حکیم کو کیوں دکھا رہا؟ علی آخری وقت میں بھی سنت دے رہے تھے کہ کل کو کوئی میرا شیعہ علاج سے اس لیے محروم نہ رہے کہ علاج کیوں کروائیں. علی نے ہمیں طور اور طریقہ دیا، امیر المومنین نے ہمیں سکھایا کہ زندگی میں جب مشکل اور مصیبت ہو یا بیماری ہو تو اپنا وقت میں گزارا کیسے کرنا. اب وہ رسول جو علاج کا حکم دیتا ہے، صحیح بخاری کہتی ہے کہ اس کو دوا پلائی جا رہی تھی، وہ انکار کر رہے تھے. اب میرا اگلا سوال، رسالت مآب کی قبر مبارک آج بھی کہاں ہے؟ رسول کی ایک زوجہ کے حجرے میں. کہتے ہیں رسول اسی حجرے میں زیادہ وقت گزارتے تھے، تو اسی حجرے میں رسول رہتے تھے. رسول اللہ کو آخری ایام میں اس حجرے میں کیوں رکھا گیا تھا؟ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری ایک حدیث بڑی مشہور حدیث ہے، جس سے تمام اہل سنت اکابرین نے انکار نہیں کیا. اس حدیث کو کہا جاتا ہے حدیث کرتاس. کرتاس کہتے ہیں قلم و کاغذ، کہ رسالت مآب نے آخری وقت میں اسی حجرے میں کاغذ اور قلم مانگا تھا کہ مجھے کاغذ اور قلم دیا تاکہ میں کچھ لکھ دوں، کچھ نوشتہ لکھ دوں، کچھ تحریر کر دوں. اب میرا سننے والے مسلمانوں سے یہ سوال ہے کہ اس وقت اس حجرے میں کون کون لوگ تھے جنہوں نے رسول کے سامنے اتنا شور کیا کہ رسول اللہ کو اپنے چہرہ مبارک سے چادر ہٹا کے مجبوراً کہنا پڑا کہ میرے حجرے سے باہر نکل جاؤ. رسول کو کاغذ قلم دینے سے انکار کر دیا گیا. آخری وقت میں رسول کو کاغذ اور قلم نہیں دی جاتی کہ یا رسول اللہ ہمیں ضرورت نہیں ہے، حسبنا کتاب اللہ، ہمیں آپ کے بعد اللہ کی کتاب کافی ہے، آپ ہمیں کچھ بھی نہ لکھ کے دیں گے تو ہم قرآن سے رہنمائی لے لیں گے. اب رسالت مآب کی وہ تحریر جو رسول لکھنا چاہتے تھے امت کی ہدایت کے لیے، اس کے رستے میں رکاوٹ کون بنے؟ یقیناً با یقیناً دیکھیں، آپ ایک معاشرتی دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں. جب ایک شخص کو کوئی قتل کر دے یا قتل کی کوشش کرے اور اس کی زندگی کی سانسیں ابھی باقی ہوں، تو اس کا آخری بیان جو ریکارڈ کروایا جاتا ہے یہ سب سے اہم ہوتا ہے. فوری طور پہ وہ جتنی بھی کریٹیکل سچویشن میں ہو اور جتنی بھی سنجیدہ حالت میں ہو، فوری طور پہ کہا جاتا ہے کہ جب تک اس کی سانسیں ہیں جلد از جلد اس کا آخری بیان ریکارڈ کروا لیا جائے تاکہ وہ ایز اے ایویڈنس کام آ سکے کہ مقتول نے آخری وقت میں اپنے قاتل کے بارے میں کیا کہا تھا. کیا بات ہے قبلہ، بے شک. اب جب مقتول اپنا بیان ریکارڈ کروانے کی کوشش کرتا ہے تو جنہوں نے چھپ کے حملہ کیا ہوتا ہے، جن کے بارے میں لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ اصل قاتل یہ ہیں، وہ اس وقت مقتول کے ارد گرد منڈلا رہے ہوتے ہیں. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ خاندان میں سے، فیملی میں سے کوئی بندہ اگر مقتول کے پاس گیا اور اس سے پوچھ لیا کہ تم تک یہ حملہ کس نے کیا تھا، تو ہم بے نقاب ہو جائیں گے. پہلے تو وہ کسی کو ملنے نہیں دیتے، اور اگر کوئی غیر طرفہ شخص جس کا کوئی بھی طرفین سے تعلق نہ ہو وہ آ کے اس سے کچھ لکھوانے لگے تو وہ اسے لکھنے نہیں دیتے. بس اسلام میں رسول کے
दुश्मनी और कत्ल की कहानी यहीं पे खुल गई कि रसूल जिंदगी में जब लिखवाना चाह रहे थे तो लिखने से मना कौन कर रहा था। जियो के बुला जियो जियो। अगर रसूल को लिखने से मना किया जा रहा था कि आप ना लिखें, तो अब मैं कुरान की तरफ आता हूं कि कुरान कहता है कि मेरा मोहम्मद जो दे वो ले लो। बेशक। तो अब मेरे बरादरान अहले सुन्नत जिनको मौलवी शख्सियात के नाम पे जज्बाती करते हैं, मुश्तिल करते हैं, उनको उभारते हैं कि देखें, उन लोगों से मेरा सवाल है कि आप हकाइक से चश्म पोशी ना करें। आप उनसे पूछें कि जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे कि मैं लिखवाना चाहता हूं और कुरान की आयत कह रही है कि जो भी वो मोहम्मद दे वो ले लो, बेशक। तो अब बनसे कुरान की रूह गर्दानी किसने की? किसने नाफरमानी है कुरान की कि उन्होंने मुस्तफ़ा को लिखने नहीं दिया? रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो नविश्ता, वो तहरीर नहीं लिखने दी और रिसालत माब को उस हुजरे से अपनी बेटी के घर जाने की तक भी नहीं दिया गया। उसी हुजरे में कुछ लोगों का रश इतना मुसलसल रहा कि रसूल की अहले बैत को भी रसूल से मिलने नहीं दिया जा रहा था। हत्ता के 28 सफर की सुबह रसूल की शहादत हो जाती है। अब ये बिल्कुल तारीखी हकाइक है जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। 28 सफर रसूल की शहादत हुई, 28 सफर का दिन, 28 सफर की रात, 29 सफर का दिन, 29 सफर की रात और 30 सफर तक रसूल का जस्दे मुबारक रसूल के हुजरे में पड़ा रहा। 3 दिन तक मुसलसल नबी की तदफीन अमल में नहीं लाई गई। अब जिन लोगों ने यह एतराज किया था कि अमीर अल मोमिनीन ने रसूल की तदफीन में जल्दी कर दी, अब जितनी भी आप तारीख की किताबें, चाहे उनका अहले सुन्नत के साथ ताल्लुक है, आप उनको भी उठा के देखें, हरीरी से तिबरी तक चले जाएं, तमाम ने लिखा कि 3 दिन तक मुसलसल नबी की तदफीन नहीं। रसूल अल्लाह का जस्द मुताहिर रसूल के हुजरे में पड़ा। बाज़ सहाबा आए और उन्होंने रसूल का जनाजा पढ़ने का कहा कि हम रसूल का जनाजा पढ़ना चाहते हैं, तो अमीर अल मोमिनीन रसूल के मुसलसल जनाजे पे तशरीफ फरमा थे, क्योंकि जनाजा जो है, जनाजे की तकबीरें मगफरत की दुआएं होती हैं। तो आप जनाजे की तकबीरें उठा के देखें, वो मगफरत की दुआएं हैं। तो मौला अमीर अल मोमिनीन ने फरमाया कि क्या तुम नहीं जानते कि रसूल की जिंदगी में भी कोई इमाम नहीं बन सकता और रसूल के जिस्म के पास भी कोई इमाम नहीं बन सकता? क्या तुम में से कोई इस काबिल है कि वो रसूल के जनाजे में इमामत करवा सके? क्या तुम में से कोई इस काबिल है कि वो रसूल के जस्दे अतहर पे खड़ा होकर रसूल की मगफरत मांग सके? तो फिर या अली क्या किया जाए? तो रिसालत माब के जनाजे पे अमीर अल मोमिनीन जो तरीका दिया, फरमाया कि रसूल के जस्दे मुताहर का तवाफ करते हुए सिर्फ एक आयत पढ़ो, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अब मुसलसल बाज गुरु आते थे, वो रसूल के चेहरे की ज़ियारत करते थे, रसूल के जनाजे पे दरूद पढ़ते हुए गुजर जाते थे। अब मैं ये बिल्कुल लिटरेचर अहले सुन्नत पढ़ रहा हूँ। जो ही रसूल अल्लाह की मौत की इत्तला मदीने की गलियों में फैली, तो एक रश था जो रसूल के घर के बाहर लग गया। लोगों ने रोना शुरू किया, पीटना शुरू किया, आहबका शुरू हुई। उनमें से एक शख्सियत जो बाद में दूसरी खिलाफत के हकदार बने, उन्होंने आके तलवार को न्याम से निकाल लिया और न्याम से निकाल के रसूल के दरवाजे की बाहर एक ऊंची जगह पे खड़े होके ऊंची आवाज में कहा, खबरदार कोई ना कहे कि मोहम्मद मर गए, वो जिंदा हैं, वो अपने अल्लाह से मुलाकात करने के लिए गए और अभी आ जाएंगे। इस बात को कोड किया गया अहले सुन्नत किताबों। जब उन्होंने ये लफ्ज कहा तो रोते हुए लोग खामोश हो गए। रोते हुए लोगों का खामोश होना था। तो यहाँ एक सहाबी है जिसका नाम है अमर बिन जायद,
उसने एक आयत पढ़ी, जिस आयत का मफहूम ये था कि जब नबी दुनिया से जाता है तो तुम्हें याद नहीं कि तुम कुफ्र की जानब उल्टे पांव दौड़ाते हो। तो उस नौजवान सहाबी को डरा धमका के खामोश करवा दिया गया। जब वो खामोश हो गए तो अब यहाँ पर दो सहाबी आते हैं, एक का नाम है अबू उबैदा जराह और एक सहाबी है अब्दुर्रहमान बिन औफ। ये दोनों अब्दुर्रहमान बिन औफ आता है और वो आके उस शख्स को जो ऊंचाई पे खड़ा होकर कह रहा है कि नबी दुनिया से नहीं गए, उसके कान में कोई बात कहता है। जब वो कान में कोई बात कहता है तो वही शख्स जो थोड़ी देर पहले कह रहा था कि नबी दुनिया से नहीं गए, वो जिंदा हैं और अल्लाह से मुलाकात करके अभी पलट आएंगे, वही शख्स अपनी तलवार को वापस नियाम में रखता है, अपनी चादर को अपने मुंह पे रख के थोड़ी देर के लिए रोता है और रोने के बाद फिर लोगों से मुखातब होकर कहता है कि तुम में से जो कोई मोहम्मद की पूजा करता था या पुरस्तिश करता था, वो ये जान ले कि मोहम्मद मर गए लेकिन अल्लाह जिंदा है। अब ये बातें लिटरेचर में लिखी, शख्स एक है, नारे दो है। अब मुअर्रिखीन कहते हैं जी जो उन्होंने पहली बार कहा था वो भी नबी की मोहब्बत में कहा था और जो दूसरी बार कहा वो भी नबी की मोहब्बत में कहा। पहला अकीदा ये कहा कि नबी जिंदा हैं और वो अभी मौजूद हैं, अल्लाह से मुलाकात करेंगे। फिर कहा नबी चले गए हैं। जो पहले जिंदा कहा वो इस वजह से कहा कि उनके लिए ये बात अचानक थी कि अभी हमने अमूर खिलाफत और हुकूमत तय नहीं की। जब कान में आके ये बताया गया कि अब नबी की मौत का ऐलान कर दें, अमूर खिलाफत तय हो चुके हैं, तो अब मौत का ऐलान कर दिया गया। आज भी 2022 इस 2023 इस मौके पर भी ये तरीका आज भी राइज है कि अरबों के यहाँ जब कोई बादशाह दुनिया से जाता है तो उसकी मौत का फौरी ऐलान नहीं किया जाता जब तक के नामजद करदा को मुंतखब न कर दिया जाए और तमाम अमूर तय न कर लिए जाएं। तो अरब बादशाहों में मौत का ऐलान नहीं करते, उसकी मौत को पोशीदा रखा जाता है। अब जब बताया गया कि अमूर तय हो चुके हैं तो अब कह दिया कि मोहम्मद मर चुके हैं, माता मोहम्मद दुनिया से जा चुके हैं। अब ये कहने के बाद वो शख्स वहां से निकलते हैं और निकल के अबू उबैदा जराह, अब्दुर्रहमान इब्न औफ और वो शख्स जो मुसलमानों का दूसरा खलीफा बना, ये सब इकट्ठे होके सकीफा बनी सादा की तरफ चलते हैं। क्यों कि वहीं पे रसूल के दरवाजे पे खबर मिली कि आप लोग यहाँ रसूल के जिंदा और मौत का ऐलान कर रहे हैं, जबकि सकीफा बनी सादा में जो अंसार हैं, जो मक्का मदीना के रहने वाले हैं, उन्होंने मिल के साद बिन अबादा अंसारी को नबी का खलीफा मुंतखब करके उसके हाथ पे बैत शुरू कर दी। अब ये वहां से चलते हैं और वहां से चल के सकीफा बनी सादा में पहुंचते हैं और सकीफा बनी सादा पे जाके साद बिन अबादा अंसारी जो बुजुर्ग था, बूढ़ा साहबी था, उसको दाढ़ी से पकड़ के जमीन पे गिराया जाता है और उसको लातों के साथ और मुक्कों के साथ उस सहाबी को मारा जाता है और उसके बेटे अपने बाप को जख्मी हालत में वहां से हमला करके उठाते हैं। और मुअर्रिखीन कहते हैं कि अंदेशा था कि अभी साद बिन साद अबादा का इंतकाल हो जाएगा या वो मर जाएगा। जब उसको वहां से उठाया गया और उठा के साद बिन अबादा जो कि खिलाफत का उम्मीदवार था, उसे सकीफा बनी सादा से निकाल दिया गया। एक लड़ाई हुई, एक वहां पे मुसलसल शोर मचा और आखिर अंसार ने कहा कि हम में से होगा नबी का जानशीन, मुहाजिरीन ने कहा हम में से होगा। अब ये एक दूसरे पे सबकत ले जाने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर वही शख्स जिसने अभी रसूल के दरवाजे पे कहा था कि नबी जिंदा है, उसने उठ के अबू बकर इब्ने कहाफा के हाथ पे हाथ रख के बैयत की और बैयत करके कहा कि मैं भी इसे खलीफा तस्लीम करता हूं और तुम लोग भी इसे खलीफा मानो। और ये कह के एक अक्सरियत ने वहां पर उनकी बैयत करनी शुरू कर दी। अब मैं ये बात आप तक पहुंचाना चाहता हूं, 3 तरह के गिरोह उस वक्त मदीना में मौजूद थे। एक मुहाजिरीन, एक अंसार। मुहाजिरीन वो थे जो नबी के साथ हिजरत करके आए थे, अंसार वो थे जो मक्का के रहने वाले थे। अंसार ने अपना खलीफा साद बिन अबादा को बनाया था, जिसको बाद में
معزول کر دیا گیا, اسے تسلیم نہیں کیا گیا, اسے مارا گیا, اور سعد بن عبادہ کے کو بیٹوں سمیت وہاں سے نکالا گیا, اور خود اپنے نامزد کردہ خلیفہ کی بیعت کروائی گئی, اور انصار سے بھی بزور بازو بیعت لی گئی. اب میرا سوال ہے کہ وہ جس صحابی کو مارا گیا تھا, کیا وہ صحابی نہیں تھا؟ سعد بن عبادہ نے آخری زندگی کے لمحے تک پہلے خلیفہ کی بیعت نہیں کی تھی, اور سعد بن عبادہ انصاری قتل ہوئے تھے, اور آج بھی تاریخوں میں اس کے قتل کے بارے میں لکھا ہے کہ اس کو جنات نے قتل کیا تھا, یعنی کہ وہ اس کو کسی جن نے تیر مارا تھا. یہ کتنی بڑی مورخ کی بددیانتی ہے کہ اس کے بارے میں کہہ دیا گیا کہ اسے جنوں نے مارا, جبکہ ہمیں پتا ہے کہ انہیں کنہوں نے مارا. لعنت بے شبہ. کیا بات اب ہے کہ سعد بن عبادہ انصاری جو ہے اس کو تسلیم نہیں کیا جاتا. پہلا گروہ مہاجرین کا, دوسرا گروہ انصار کا, ایک تیسرا گروہ ہے جو مکہ میں معاشی اعتبار سے, سماجی اعتبار سے, افرادی اعتبار سے, بزنس کے اعتبار سے, دولت کے اعتبار سے, سٹرینتھ کے اعتبار سے ایک طاقت رکھتے ہیں, وہ ہے بنی امیہ. بنی امیہ اس وقت کہاں تھے؟ بنی امیہ نے سقیفہ بنی سعدہ میں اپنا پریکٹیکل رول پلے اس لیے نہیں کیا کہ بنی امیہ کا جو سردار تھا ابو سفیان, وہ اس وقت سامان تجارت لے کے شام گیا ہوا تھا. وہ شام کے رستے میں تھا جب اس کو پتا چلا کہ نبی دنیا سے چلے گئے. اس نے فوراً سوال کیا کہ خلیفہ کون بنا؟ تو انہیں کہا گیا کہ سقیفہ بنی سعدہ میں لڑائی ہوئی ہے, تو انصار اور مہاجر آپس میں لڑ پڑے تھے, تو آخر مہاجرین نے اپنا خلیفہ ابو بکر ابن قحافہ کو بنا دیا. اب اس نے وہیں سے اپنا مال اموال اپنے لوگوں کے حوالے کیا, اور سر پٹ اپنے گھوڑے کو دوڑایا, اور دوڑا کے مدینہ پہنچے. مدینہ پہنچ کے سیدھے گئے رسول کے چچا عباس ابن عبد المطلب کے گھر, اور حضرت عباس ابن عبد المطلب سے جا کے انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہوا؟ دو تو خاندان مشہور اور معروف تھے, ایک بنی ہاشم اور ایک بنی امیہ. یا خلافت ہاشمیوں کا حق تھا یا امویوں کا حق تھا, لیکن یہ کیا ہوا کہ خلافت نہ ہاشمیوں کے پاس گئی نہ امویوں کے پاس گئی, اور خلافت چھوٹے قبیلوں میں چلی گئی. عباس ابن عبد المطلب نے کہا کہ ہم ہاشمی تو رسول کے جنازے پہ موجود تھے, رسول کے گھر میں موجود تھے, اور یہ سب کچھ جو کیا گیا, یہ خلافت کی تقسیم جو ہوئی, یہ ہمارے مشورے کے بغیر ہوئی. ابو سفیان نے حضرت عباس ابن عبد المطلب سے کہا کہ آپ اٹھیے اور اٹھ کے میرا ساتھ دیجئے کہ آپ علی کے پاس جائیں اور علی کو میرا یہ پیغام پہنچائیں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ خلافت کا سب سے بہترین حقدار علی ہے, جس کا رسول اعلان کر کے گئے ہیں. تو علی صرف اور صرف کوئی کچھ نہیں کرے گا. علی ابن ابی طالب صرف مسجد میں جا کے یہ کہے کہ میں خلافت کا حقدار ہوں, یہ کہہ کے علی خاموش ہو جائے. علی کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, خلافت لے کے دینا میرا کام ہے. میں مدینہ کی گلیوں کو سواروں سے اور پیادوں سے بھر دوں گا. اس سے مولانا ابو العلا مودودی تک تمام نے لکھا. اب جب عباس ابن عبد المطلب کو یہ بات کہی تو حضرت عباس ابن عبد المطلب کو ظاہراً یہ بات بڑی اچھی لگی کہ بنی امیہ کا سردار بنی ہاشم کی طرفداری کر رہا ہے. حضرت عباس ابن عبد المطلب اسے ساتھ لے کے مولا علی ابن ابی طالب کے پاس گئے. اس وقت مولا علی قبر رسول پہ بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں, اور جا کے حضرت عباس نے کہا کہ اے علی, ابو سفیان آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہے. امیر المومنین نے قرآن پہ نظر تھی اور فرمایا ابو سفیان کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو عباس ابن عبد المطلب نے کہا کہ وہ کہتا ہے کہ میں خلافت علی کو لے کے دینا چاہتا ہوں, اور میں مدینے کی گلیوں کو سواروں اور پیادوں سے بھر دوں گا. علی اپنے حق کے لیے اٹھے, زندگی قربان کروں اپنے مولا کے جملے پہ. امیر المومنین نے ہلکی سی چہرے پہ مسکراہٹ لا کے کہا اس سے پوچھئے یہ اسلام کا ہمدرد کب سے ہو گیا؟ کیا بات ہے قبلہ جیو, اس سے پوچھے اس کے دل میں اسلام کی ہمدردی کہاں سے آ گئی؟ اور یہ جملہ جو آج بھی نہج البلاغہ میں ہے, یہ یقیناً فصاحت و بلاغت علی ہی کا خاصہ تھا. امیر المومنین نے فرمایا ابو سفیان تو مجھے وہ پانی پلانا چاہتا ہے جو گندلا ہے, اور تو مجھے وہ لقمہ کھلانا چاہتا ہے جو میرے حلق میں رک جائے گا. امیر المومنین نے فرمایا کہ میں تیری سازش کو سمجھتا ہوں,
اور امیر المومنین قبر رسول سے نہ اٹھے۔ اب یہاں پر آج تک ایک سوال کو شیعہ مذہب پہ ایک تانا بنا کے پیش کیا جاتا ہے کہ اگر امیر المومنین کا حق تھا تو امیر المومنین نے اس حق کے لیے تلوار کیوں نہیں اٹھائی؟ تو صاحبان، اس کے جواب کو ایک لائن میں مختصر میں کروں گا کہ علی کی تلوار نیام سے نکل پڑے تو بدر، احد، خیبر، خندق میں اسلام بچتا ہے، اور علی کی تلوار رسول کے بعد نیام میں واپس چلی جائے تو بھی اسلام بچتا ہے۔ کیا بات ہے، جیو قبلہ۔ اسلام کو ضرورت تھی تو تلوار نیام سے نکلی، اور اسلام ہی کی ضرورت میں تلوار نیام میں واپس آئی۔ اب آپ مجھ سے پوچھیں کہ صاحب یہ کیوں؟ بدر، احد، جو علی احد میں ٹوٹی ہوئی تلوار سے ہزاروں کو مار سکتا ہے، وہ مدینہ میں اپنا حق کیوں نہیں لے سکتے تھے؟ اس کی وجہ میں ایک مثال سے اس انداز میں بیان کر دوں۔ ایک شخص کسی ایک جگہ پہ اپنی پوری کمائی لگا کے ایک امام بارگاہ یا مسجد بناتا ہے۔ مسجد اور امام بارگاہ بنانے کے بعد اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جو ارد گرد کے علاقوں کے لوگ ہیں وہ اپنے بچوں کو یہاں بھیجیں اور وہ قرآن کی تعلیم حاصل کریں اور یہاں پر باقاعدہ نماز ہو اور لوگ دین سے روشناس ہو سکیں۔ لیکن بعد میں کچھ احباب اس مسجد اور امام بارگاہ میں یہ کہہ کے داخل ہو جاتے ہیں کہ صاحب آپ اکیلے یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکتے، تو ہم بھی اس ذمہ داری کو ادا کرتے ہیں، تو لہٰذا ایک ٹرسٹ بنا دیا جائے۔ ایک ٹرسٹ بن جاتا ہے، ساتھ والی آبادیوں میں خبر ہو جاتی ہے کہ جس نے اپنے بچوں کو قرآن پڑھوانا ہو، دین سے روشناس کروانا ہو، تو اس جگہ پر ایک ادارہ، ایک امام بارگاہ بن گیا ہے، آپ وہاں پر اپنے بچوں کو بھیجیں، اس مسجد میں اپنے بچوں کو بھیجیں۔ جو ہی وہ ٹرسٹ قائم ہوتا ہے تو اس ٹرسٹ میں صدارت کے لیے دو لوگوں کی آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے۔ جب دو لوگوں کی آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے تو وہ جس نے اپنی پوری کمائی سے اس امام بارگاہ کو بنایا ہے، اب وہ خاموشی سے ان دونوں کی لڑائی کو دیکھ رہا ہے کہ میں سمجھ رہا تھا یہ مخلص ہو کے دین کی خدمت کرنے لگے ہیں، لیکن یہ تو آپس میں اقتدار کے لیے لڑ پڑے۔ اب اسے خوف اور خطرہ پیدا ہو گیا کہ اگر اس لڑائی میں میں نے اپنا کردار ادا کیا اور میں نے اپنا حق استعمال کرنے کی کوشش کی تو وہ لوگ جن کے گھروں تک خبر پہنچی ہے کہ ان کے بچوں کے قرآن پڑھانے اور ان کی نماز پڑھانے کا بندوبست ہو گیا ہے، وہ وہی ڈر کے خاموش ہو جائیں گے کہ اس امام بارگاہ میں جانے کا کیا فائدہ جہاں اپنے لیے لڑائیاں ہو رہی ہیں، اس مسجد میں جانے کا کیا فائدہ جہاں پر اپنے اقتدار کے لیے لڑائی ہو رہی ہے۔ تو صرف ان کی ذات کا نقصان نہیں ہوگا، نقصان مشن کا ہو جائے گا، نقصان اس مقصد کا ہو جائے گا، نقصان اس امام بارگاہ کی اس تبلیغ کا ہو جائے گا جس کے لیے میں کوشش اور کاوش کر رہا تھا۔ تو لہٰذا اگر وہ خاموش ہو جاتا ہے تو وہ اپنے مشن کو بچاتا ہے، وہ اپنے مقصد کو بچاتا ہے۔ امیر المومنین نے رسول کے بعد تلوار کو نیام اس لیے رکھ لیا کہ ابھی اسلام جو قبیلوں میں پھیل رہا ہے، جب ان تک خبر پہنچ گئی کہ ابھی ہم نے کل کلمہ پڑھا تھا لیکن جس کا کلمہ پڑھا تھا اس کے بعد تو اس کے تخت کے لیے لڑائی ہو گئی ہے، اور اس کے اہل بیت اور اس کے صحاب، اس کے دوست اور اس کے رشتہ دار آپس میں حکومت کے لیے لڑ رہے ہیں، تو وہ کہیں گے ہم کس کا کلمہ پڑھیں، ہم کس دین پہ چلیں، لہٰذا وہ دین سے پیچھے ہو جائیں گے، اسلام وہی کا وہی رک جائے گا۔ علی نے قربانی دی تھی تو مشن بچانے کے لیے دی تھی، علی نے قربانی دی تھی تو اسلام بچانے کے لیے دی تھی۔ آج پوری دنیا میں اگر اسلام بچا ہوا ہے تو وہ تلوار جو نیام میں واپس گئی تھی اسی کے صدقے سے بچا ہوا۔ جیو قبلہ، نعرہ حیدری، یا علی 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 علی۔ اب ان تمام عوامل کا جس کا میں نے بہت مختصر سے وقت میں محاسبہ کیا ہے اور تجزیہ کیا ہے، اب ان تمام عوامل کا جائزہ لے کے آپ ہمیں بتائیں کہ رسول اللہ کے ساتھ مخلص کون تھا، رسول کا دشمن کون تھا، رسول کے مشن کا ساتھ کس نے دیا، رسول کے مشن کا نقصان کس نے دیا۔ صاحبان، آپ کو بالآخر یہ غور کرنا پڑے گا، آپ چاہے شیعہ دشمنی میں آپ دیواریں کالی کریں، کتابوں کی سیاہی کے ساتھ کتابوں کے ورق کالے کر دیں، لیکن آپ کو ایک دن تسلیم کرنا پڑے گا کہ اصل میں اسلام کے دشمن وہی تھے جو علی کے دشمن تھے، بے شک رسول کے دشمن وہی تھے جو اصل میں اسلام کے دشمن تھے۔ رسول اللہ کو زہر دے کے انہی کے گھر کے اندر شہید کیا گیا۔ رسول کی جو حدیث تھی، میں بادشاہ کریم کربلا کے حرم کے سامنے ہوں، حسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے اور میں حسین سے۔ اس حدیث کی مطابقت بھی کیا کہنے کیسی اکٹھی ہوئی۔
کہ नाने का लाशा भी 3 दिन पड़ा रहा और नवासे का जनाजा भी 3 दिन पड़ा, लेकिन नाने और नवासे में फर्क था। नाने का जनाजा हुजरे में पड़ा रहा, नवासे का लाशा सहरा में पड़ा। नाने के जनाजे पे दरूद पढ़ा जा रहा था, नवासे के लाशे पे पत्थर मारे जा रहे थे। वो रसूल जिसने इस्लाम लोगों की रगों में उतारा था, वो आखिरी वक्त में रो रो के कह रहा था, कोई मेरी बेटी फातिमा को बुलाए। आखिर खबर सैयदा तक पहुंचती, सैयदा बाप से मिलने के लिए बाप के पास आती, अकलौती औलाद रसूल की। रसूल अल्लाह अपनी बेटी का सर अपने सीने पे रखते, सीने पे रख के रसूल माथा चूम के कहते, ज़हरा मेरे बाद रोना ना। इतना जुमला कहना था, या बाप की दाढ़ी चूम के कहती है, बाबा तेरे बाद फातिमा की जिंदगी कैसे गुजरेगी, बाबा तेरे बाद फातिमा जिएगी कैसे। रसूल अल्लाह की आवाज आई, ज़हरा मेरे बाद इस कल रात मैंने मजलिस पढ़ी करबला में, शहादत रसूल खुदा पढ़ते हुए जुमला पढ़ा। इस जुमले में कोहराम बपा हुआ कि रसूल ने अपनी बेटी को वसीयत करते हुए बेटी का माथा चूम के जो वसीयत की, वो वसीयत पूरी रात रोने के लिए काफी है। रसूल की आवाज़, फातिमा मेरे बाद अली का ख्याल रखना। हक ये बनता था कि रसूल अली से कहते, अली मेरे बाद ज़हरा का ख्याल रखना। रसूल अली से कहते कि अली मेरे बाद मेरी बेटी का ख्याल करना। हाय मोहब्बत रसूल, कि रसूल को पता था कि मेरे बाद अली इतना गरीब हो जाएगा कि ज़हरा से कहा, ज़हरा मेरे बाद अली का ख्याल रखना। जिस बेटी से कहा था कि मेरे बाद अली का ख्याल रखना, जब बैयत अली लेने के लिए लोगों का हजूम अली के दरवाजे पे आया था, दरवाजा जला, सैयदा खामोश रही, पहलू जख्मी हुआ, ज़हरा खामोश रही, ताजियाना लगा, ज़हरा खामोश रही, चेहरे पे तमाचा आया, ज़हरा खामोश रही, बीबी का मोहसन शहीद हुआ, बीबी खामोश रही। लेकिन जब अली के गले में रस्सी आई, फिर मोहम्मद की बेटी खामोश ना हुई, फिर दौड़ के गई और तबर्रुकात वाला संदूक निकाला, अपने रसूल वाला बाबे वाला अमामा सर पे रखा, तलवार को ने हाथ दीवार से उतार के हाथ में पकड़ के कहने लगी है, अगर किसी ने अली के गले से रस्सी ना निकाली तो मैं जंग के लिए उतर आऊंगी। फातिमा ज़हरा के हाथ में तलवार देखी, या मदीना में कोहराम बपा हुआ। सलमान मोहम्मदी कहते हैं कि मैंने मस्जिद नबवी की दीवार को उठता हुआ देखा, लोगों ने क्यामत के असरात देखे तो अली के गले से फौरन रस्सी को निकाल दिया। अली जख्मी हालत में ज़हरा के पास आए, ज़हरा के पास आके कहा, ए फातिमा तो ज़हरा, ए बिनते पैगंबर, तेरा पहलू जख्मी, तेरा हाथ जख्मी, तेरा सर जख्मी, लेकिन तू अली की दिफा के लिए घर से निकल आई। अली का हाथ पकड़ के कहती है, मेरे बाबा ने कहा था ज़हरा मेरे बाद अली का ख्याल रखना। जैसे रसूल ने कहा था ज़हरा मेरे बाद अली का ख्याल रखना, ऐसे अली ने कहा था ज़ैनब मेरे बाद हुसैन का ख्याल रखना, ऐसे ही हुसैन ने कहा था सकीना मेरे बाद सज्जाद का ख्याल रखना। आज इस घर की बेटियों का मुकद्दर, कोई अली के साथ रोती रही, कोई हुसैन के साथ रोती रही, कोई सज्जाद के साथ रोती रही। जो अली के साथ हुई उसे भी मुसलमानों ने मारा, जो हुसैन के साथ आई उसे भी पत्थरों के साथ मारा, जो सज्जाद के साथ आई उसे भी पत्थरों के साथ मारा। मेरा अल्लाह अली की बेटियों के कातिलों पे लानत फरमाए। लाखों दरूद सलाम हो अली और अली की औलाद पे, लाखों दरूद सलाम हो हुसैन और हुसैन की औलाद पे। मेरा मालिक करीम करबला का हरम है, मैं दुआ गो हूँ शब शहादत, मेरा मालिक आप तमाम को रोज़ा हुसैन की ज़ियारत नसीब फरमाए, करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए, आपके मरहूमीन को जवारे मासूमीन में जगह अता फरमाए, आपकी जुमला परेशानियों को दूर फरमाए, वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउद दुआ। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला